अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया है जब मैंने देखा है कि मेरी पूरी पाकिस्तानी कौम जाग उठी है। आज पाकिस्तान ने वो कर दिखाया है जिसके लिए पाकिस्तान की तारीख कितने अरसे से मुंतज़िर थी, तरसती थी। एक ऐसी आलमी ताकत जो अपने आप को सुपर ताकत कहती है, सुपर पावर कहती है, और जिसके सामने आंख उठाकर देखना भी एक बड़ी बात या एक गुनाह समझा जाता था, और एक ऐसा मुल्क जो मकरूज मुल्क है, जो गुलामों का मुल्क समझा जाता है, जो किसी के सामने बात करना बहुत अपने आप को मुश्किल में पाता था, आज उसी पाकिस्तान ने अमेरिका जैसी सुपर पावर के सामने खड़ा होकर दिखा दिया है। अमेरिका ने जब पाकिस्तान के हालात पर तबसरा किया और पाकिस्तान की हुकूमत और इमरान खान की मौजूदगी में अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से हाशियाराई की और हमारे अमेरिका के अंदर मौजूद सफ़ीर को बुलाकर ये कहा कि अगर पाकिस्तान के अंदर इमरान खान रहते हैं तो फिर पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात किसी भी सूरत में ठीक नहीं रह सकते, और अगर वो अदमतवाद की सूरत में चले जाते हैं तो फिर पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं। और ये फिर मिनट्स पाकिस्तान की वजारत खारजा में आते हैं और फिर प्राइम मिनिस्टर ये सारे मिनट्स हमारी मिलिट्री क़यादत को दिखाते हैं, कैबिनेट को दिखाते हैं, सहाफ़ियों को दिखाते हैं, फिर हमारे वो जो लिफाफा सहाफ़ी हैं, जो नंगे वतन सहाफ़ी हैं, जो हामिद मीर की शक्ल में हैं, जो सलीम साफ़ी की शक्ल में हैं, जो जियो न्यूज़ की शक्ल में हैं, वो कहते हैं ये तो जाली लेटर है, ये तो किसी वजीर से लिखवाया गया है, ये तो एक सफारशी और फरमाइशी किस्म का लेटर है। किसी को कोई ये लिहाज नहीं आया कि ये कौमी गैरत का मसला है, ये पाकिस्तान की बका का मसला है, ये कौमी हमायत का मसला है। लेकिन तासुब के रंग में रंगे इन लोगों ने इसे भी एक मुतनाज़ा खत बनाने की कोशिश की। लेकिन जब इमरान खान ने ये खत कल पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने रखा, पूरी मिलिट्री क़यादत से मौजूद थी, फिर जब इस खत को देखा गया तो फिर यह साबित हुआ कि वाकई अमेरिका ने और उसके जो ऑफिशियल्स थे उन्होंने पाकिस्तान के सफ़ीर मौजूद अमेरिका में ये खत जो है मिनट्स हैं, ये जो धमकी है, ये जो बातें हैं उन्होंने की भी हैं, और पाकिस्तान की अमेरिका की तरफ से ये मैसेज कन्वे भी किया गया है। फिर पाकिस्तान ने इस पे फैसला किया, और वो फैसला किया जो तारीख का हिस्सा बन गया, और पाकिस्तान ने कल रात गए इसके खिलाफ एहतजाज भी किया है, और पाकिस्तान के अंदर अमेरिका के जो नायब नाज़िर उमूर हैं उनको वजारत खारजा में बुलवा कर तारीख में, याद रखें, तारीख में पहली मरतबा अमरीकी नाज़िर उमूर को बुलवा कर एहतजाजी मुरासला दिया गया और इसे पाकिस्तान के उमूर में मुदाखलत करा दिया गया है, और कहा गया है कि ये इस तरह के सफारती आदाब के एक खिलाफ वर्जी है। अब से ये जो लिफाफा और ये टोकरा जो सहाफ़ी हैं इसे कह रहे हैं कि ठीक है, ये जो लेटर है ये तो ओरिजिनल है, लेकिन इसमें किसी साजिश का जिक्र नहीं है। यानी अब वो इस बात पे आ गए हैं। हमारे अपोजिशन लीडर ने भी कहा था कि अगर ये साबित हो जाए कि ये वाकई लेटर है तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। सलीम साफ़ी ने कहा कि मैं सहाफ़त छोड़ दूंगा। अब उन्हें अपने किए के ऊपर अमल करने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि वो तासुब के रंग में रंग कर और पाकिस्तान के मफादात को बालाए ताक रख कर अपनी बात पर अमल करें। अब वो बड़ी ढिठाई के साथ इस बात पर अड़े हुए हैं कि हाँ जी इसमें किसी साजिश का जिक्र नहीं मौजूद नहीं है। तो क्या ये सब इत्तेफाक है कि 7 मार्च को ये लेटर दिया जाता है और 8 मार्च को तारीख अदम इत्मीनान आ जाती है? ये बात साबित हो चुकी है कि पूरी पाकिस्तानी कौम अपने ईमान की तरह इस बात पर यकीन कर चुकी है कि ये एक साजिश थी और आलमी सतह पर इसको रचाया गया है, और एक अच्छी भली हुकूमत जो पाकिस्तान को एक आज़ादाना खारजा पॉलिसी दे रही थी और एक ऐसे ब्लॉक को तश्कील दे रही थी जिसमें पाकिस्तान आज़ादाना खारजा पॉलिसी तश्कील दे रहा था, उसको इस डगर से हटाया गया है, उसको डिरेल किया गया है ताकि पाकिस्तान फिर गुलामाना ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाए। लेकिन ये सब की खामख्याली है। इमरान खान ने साबित कर दिया है, वाज़ेह कर दिया है, कौम को बता दिया है कि जब तक मेरी खून के अंदर, मेरी रगों के अंदर खून का एक कतरा मौजूद है, मैं लड़ूंगा और कौम के लड़ूंगा। मुझे इस चीज़ की परवाह नहीं है कि मैं जिंदा रहता हूं या ना रहूं या रहूं। तारीख में मेरा नाम रहेगा कि मैंने अपनी कौमी गैरत के लिए, कौमी बका के लिए और पाकिस्तान के वकार के लिए और हमायत के लिए मैंने स्टैंड लिया और इस पर मैं खड़ा हुआ हूं। और एक और बात कि कल जिस तरह
یہ بات چلی کہ عمران خان ایک ریکارڈڈ سپیچ کر رہے ہیں، پھر یہ بات چلی کہ وہ لائیو آئیں گے۔ عمران خان کو لوگ کہتے ہیں بڑا بھولا بالا سا ہے، بڑا سادہ سا ہے، اسے سیاست نہیں آتی، اسے سمجھ نہیں ہے، یہ تو بونگیاں مارتا ہے، اسے تو کوئی عقل شعور نہیں ہے۔ کل عمران خان نے ثابت کیا ہے کہ پاکستان کی موجودہ جو ایک کھیپ ہے سیاستدانوں کی، وہ ان سب سے انتہائی کلیور اور انتہائی انٹیلیجنٹ سیاستدان ہے۔ اس نے ریکارڈڈ تقریر نہیں کی، ظاہر ہے اگر ریکارڈڈ سپیچ ہوتی تو پھر ایک ایک لفظ نپا تولا ہوتا۔ اس نے لائیو سپیچ کی ہے اور جان بوجھ کر اس نے امریکہ کا نام بھی لے لیا ہے اور نام نہیں بھی لیا۔ اسے آپ جو ہے نا سلپ آف ٹنگ بھی کہہ سکتے ہیں، زبان کا پھسلن بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اگر وہ ریکارڈڈ سپیچ ہوتی تو وہ امریکہ کا نام نہیں لے سکتا تھا۔ اس نے لائیو سپیچ کی ہے، امریکہ کا نام بھی لے لیا ہے کہ اس میں ایک سازش رچائی گئی ہے، اور پھر یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہاں ایک عالمی طاقت ہے۔ تو پھر جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں، جو شعور رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، جو دانا لوگ ہوتے ہیں، جو حکمت رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ ایسے ہوتے ہیں جس طرح کل عمران خان نے ثابت کیا ہے کہ وہ 22 کروڑ مسلمانوں کا، 22 کروڑ پاکستانیوں کا نمائندہ ہے، اور جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، تو اس کا مطلب ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنا سمجھ جانتا ہے، وہ کسی سپر پاور کو نہیں جانتا، وہ کسی عالمی طاقت کو نہیں جانتا۔ اور پھر ہمارے جو وزیر خارجہ اس وقت جو چین میں ہیں، جہاں ان کی روس کے وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے، اور چین نے یہ جو بیان دیا ہے کہ ہم کسی نئی سرد جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور ہم کسی عالمی طاقت کو یہ اجازت نہیں دے سکتے وہ چھوٹے ملکوں کو دباؤ میں لائیں۔ اور پھر انہوں نے جس طرح چین نے اور روس نے پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دوست ممالک ایسے ہی ہوتے ہیں جو خوشی اور غم، دھوپ اور چھاؤں میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح کل چین نے اور روس نے پاکستان کی یکجہتی کے حوالے سے جس طرح ہمارا ساتھ دیا ہے، یہ بھی یاد رکھنے کی باتیں ہیں۔ اب اتوار والے دن ووٹنگ ہونے جا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو لڑ کر اس میں مقابلہ کر کے شکست کھانے میں کوئی آر نہیں ہے، یہ جمہوریت کا حصہ ہے۔ لیکن جب شکست کھانے کے بعد جو ایک نیا عمران خان قوم کے سامنے آئے گا، وہ زیادہ طاقت والا عمران خان ہوگا۔ اس میں کوئی ایسی حرج والی بات نہیں ہے، یہ کھیل کا ایک حصہ ہے۔ لیکن تاریخ یاد رکھے گی کہ عمران خان نے کوئی معاہدہ نہیں کیا، کوئی سمجھوتا نہیں کیا، کسی کے آگے جھکا نہیں ہے، بکا نہیں ہے۔ وہ کل رات کو بھی کہہ رہا تھا کہ میں کسی سپر پاور کو نہیں جانتا، لا الہ الا اللہ، سپر پاور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اسی کے آگے جھکنا مسلمان نے سیکھا ہے۔ اور ہم اپنی گھٹی میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اسی کی آذان اپنی کانوں میں ہم سن کر پیدا ہوتے ہیں، اور پھر جب ہم اس دنیا سے جاتے ہیں پھر بھی ہمارے کانوں میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی آواز آتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں قوم کے اوپر یہ مشکل وقت آتے ہیں، اور کل جس طرح ہماری نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے پوری یکجہتی کے ساتھ، پوری یگانگت کے ساتھ، پوری اتحاد کے ساتھ، پوری یکجہتی اور یونٹی کے ساتھ، ہماری سویلین قیادت کے ساتھ کھڑے ہو کر پوری دنیا کو یہ میسج دیا ہے کہ پاکستانی قوم متفق ہے، پاکستانی قوم یونائٹڈ ہے، اور ہم اپنی جو قومی قیادت ہے اس کی اجتماعی صلاحیتوں کے ذریعے، اس کی اجتماعی بصیرت کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے جو موجودہ مسائل ہیں، چیلنجز ہیں، ان کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پوری قوم کو عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے، جو اس وقت قومی غیرت کا ایک استعارہ بن چکا ہے۔ بھٹو کے بعد عمران خان وہ واحد ہستی ہے جو قومی غیرت کی شکل میں، قومی غیرت کے عنوان کی شکل میں اس وقت پوری پاکستانی قوم اور دنیا کے سامنے آ چکا ہے، اور تاریخ بہت عرصے تک عمران خان کے اس زندہ اور جاوید کردار کو یاد رکھے گی۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔